अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरबाब चांडियो। कराची में ऑपरेशन की बात मैंने आपको की थी। कराची में एक बड़ा ऑपरेशन होने जा रहा है और उसके कुछ नुकात मैंने बयान किए थे, कुछ नुकात अभी सामने आ रहे हैं। कराची ऑपरेशन से पहले सियासी जमातों के दरमियान मुआहदे की बात हो रही है। कराची ऑपरेशन से पहले सियासी जमातों के दरमियान मुआहदा क्यों? क्या ये ऑपरेशन सियासी जमातों के खिलाफ हो रहा है या कराची में मौजूद तमाम सियासी जमातों ने मिलकर ऑपरेशन करना है? ये सवाल बहुत अहम है और आज मैं आपको इस सवाल के पस मंजर में लेके जाऊंगा। बहुत सारे सवालात आपके जहन में भी छोड़ के जाऊंगा। आप उनकी रिसर्च करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये बात कितनी अहमियत रखती है। हुआ यूं कि जैसे ही कराची ऑपरेशन के बारे में एक बड़ा इजलास होता है, उस इजलास की सारी मालूमात हमें मिलती है। हमने कुछ मालूमात आपसे बयान की, कुछ अपने पास रखी हैं। उसके बाद मुख्तलिफ सियासी जमातें मुतहरिक हो गई हैं और सबसे ज़्यादा जो मुतहरिक हमें दिखाई दे रही है वो जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसकी हुकूमत है, जिसका मेयर है, जिसकी टाउन्स चेयरमैन है, वो सबसे ज़्यादा मुतहरिक दिखाई दे रही। अब मैं आपको उनके मुतहरिक होने और उन तमाम लोगों के दरमियान जो बातचीत हुई है वो बता रहा हूँ। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊँगा कि आखिर ये होने क्यों जा रहा है। अब हुआ यूँ कि जैसे ही कराची ऑपरेशन की बात निकली तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक वफद, जिसमें वज़ीर बल्दियात भी थे और रहनुमा भी थे, जमात इस्लामी से मुलाकात हुई। जमात इस्लामी को एतमाद में लेने, माहौल साजगार बनाने और एक साथ चलने के लिए एक मुलाकात हुई। उस मुलाकात में क्या हुआ ये तो मैं आपको बताऊंगा ही बताऊंगा, लेकिन एक छोटी सी बात बता दूं कि उस मुलाकात में जमात इस्लामी के दोस्तों ने ये ज़रूर कहा कि आप बात तो कर जाते हो लेकिन बाद में मुकर जाते हो या फिर आप उस बात पर ठहरते नहीं हो। चलो, वहाँ एक मुलाकात हुई, फिर उसके पस मंज़र में दूसरी, यानी यूँ कहें कि फॉलोअप में दूसरी मुलाकात हुई। वो फॉलोअप में मुलाकात हुई जिस बात की तस्दीक जो है वो मेयर के ही अपने साथी डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कर दी है। सलमान अब्दुल्ला मुराद का कहना यह है कि मैं सिटी काउंसिल के अंदर एक ब्रिज का किरदार अदा कर रहा हूँ। जमात इस्लामी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पीटीआई के दोनों धड़े, इन सब को किसी 4, 5, 6, 7, 8 नुकात पर एक इत्फाक राय पैदा करने की कोशिश की जा रही, ताकि आइंदा जो सिटी काउंसिल में कोई कानून साजी हो कराची के इशूज से मुतल्लिक या कोई करारदाद लाई जाए तो उसमें वो सब मुत्तफिक हों। ये यहाँ पर ठहरे। अब दूसरी मुलाकात मेरी जब बात हुई सिंध असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ अली खुर्शीदी से, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वालों ने हमसे मुलाकात की है और हमें ये कराची शहर में जो ऑपरेशन होने जा रहा है इससे मुतल्लिक हमसे गुफ्तगू हुई है। ऑपरेशन से मुतल्लिक जो कराची में पत्थरों के खिलाफ ऑपरेशन, कब्ज़ा ग्रुप के खिलाफ ऑपरेशन, पुलों के नीचे जो कब्जे उसके खिलाफ ऑपरेशन, जो गैर कानूनी काम कराची में हो रहे हैं उसके खिलाफ ऑपरेशन, मंशियात फरोशों के खिलाफ ऑपरेशन, मंशियात का इस्तेमाल करके पुलों के पुले उठा के लोहे के ले जाने वालों के खिलाफ ऑपरेशन, बहुत सारे ऑपरेशंस और बहुत सारे मराहल में होंगे। ये जब मुलाकात हुई तो फिर मुझे अली खुर्शीदी ने बताया कि इस मुलाकात के बाद एक तहरीरी मुआहदा होगा। तमाम उन या तो पीपल्स पार्टी एमक्यूएम या उन तमाम स्टेक होल्डर जो कराची शहर में ये दावा करती हैं कि उनका मैंडेट है या वो कराची शहर में एक बड़ा असर रसूख रखती हैं, वो सब जमातें जो हैं वो एक किसी मुआहदे की छतरी तले आएंगी और शायद वो तहरीरी तौर पर मुआहदा होगा और फिर ये बात आगे बढ़ेगी। इस सिलसिले में जब मैंने सईद गनी से बात की एक मुलाकात के दौरान की तो मैंने उन्हें बताया कि जी चीफ सेक्रेटरी ने ये सारे ऑपरेशन को लॉन्च करने की बात की है, तो उन्होंने कहा कि ये चीफ सेक्रेटरी से भी ऊपर के लेवल का फैसला है। अब चीफ सेक्रेटरी से भी ऊपर के लेवल का फैसला, अब वो भी वज़ीर बल्दियात कह रहे हैं, मैं उनकी बात पर तो एतबार करूँगा ना कि भाई वो कह रहे हैं कि ये चीफ सेक्रेटरी से भी ऊपर के लेवल का फैसला है, तो इसका मतलब है कि फैसला कहीं और हुआ है और इसको जो है वो नीचे
لانا جو ہے وہ اب انہی جماعتوں کا یا جو حکومت میں موجود ہے ان کا کام ہے۔ اب ایک بات یہ کہ ان معاہدوں کی آخر ضرورت کیوں پڑ رہی ہے؟ انتظامیہ ہے، کوئی غیر قانونی ہے تو ہے نا، کوئی اگر پلوں کے نیچے ناجائز قبضہ کر رہا ہے تو کر رہا ہے نا بھائی، کسی نے غیر قانونی بچت بازار لگائے ہیں تو لگائے ہیں نا، کوئی فٹ پاتھ پر قبضہ کر رہا ہے تو کر رہا ہے نا، کوئی سڑکیں بلاک کر رہا ہے ناجائز طریقے سے کر رہا ہے، کوئی پلاٹوں کی پلاٹ گم کر کے ان کی جو ہے لیز ٹرانسفر کرا دیتا ہے غیر قانونی طور پر کر رہا ہے، تو اس کے لیے کسی سے اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ سوال بنتا ہے نا، کسی سے اجازت کی کیا ضرورت ہے؟ سیاسی جماعتوں سے معاہدے کی کیا ضرورت ہے؟ یا سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لینے کی کیا ضرورت ہے؟ پھر سوال یہ بنتا ہے نا کہ کیا سیاسی جماعتیں ہی ہیں وہ جو کراچی میں جو سب کچھ ہو رہا ہے اس کی سرپرستی کرتی ہیں؟ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہی سیاسی جماعتیں، ان کے پریس کانفرنسیں بھری ہوئی ہیں، ان کے بیانات کے انبار لگے ہوئے ہیں، ان کے شعلہ بیان تقاریر کے ویڈیو ثبوت موجود ہیں جس میں یہ کہہ رہی ہیں ایک دوسرے کے بارے میں کہ اس شہر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار وہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہ ہے۔ عوام تو سوچتا یہ ہے کہ اگر وہی ہے تو اس کا مطلب ہے سبھی ذمہ دار ہیں، اس کا مطلب ہے اگر سبھی ذمہ دار ہیں، اگر سبھی ذمہ دار ہیں تو پھر ذمہ داروں سے مشورہ کر کے آپریشن ہوگا۔ اس کا یہ بھی مطلب ہے کہ کیا اس پورے کراچی شہر میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں سیاسی جماعتیں ملوث ہیں؟ سوال بنتا ہے، جواب دینا پڑے گا سیاسی جماعتوں کو۔ وہ جواب اسی طرح دیتی ہیں کہ ہم نہیں ہیں، وہ ملوث ہیں۔ تو سیاسی جماعتیں سے اعتماد میں لینے کا مطلب کیا ہے؟ کیا چلو ہم کسی بھی سیاسی جماعت کا نام نہیں لیتے، اس پر الزام نہیں لگاتے، ہو سکتا ہے کسی سیاسی جماعت کا ہمدرد ملوث ہو سکتا ہے کسی سیاسی جماعت کے ہمدرد کا رشتہ دار ملوث ہو مختلف کاموں میں، کیونکہ یہ کراچی شہر میں جتنا کچھ چل رہا ہے کسی ایک سیاسی جماعت کے بس کی بات نہیں ہے، نہ کسی ایک سیاسی جماعت کا اتنا بڑا نیٹ ورک ہے کہ کراچی میں منشیات سے لے کر پتھاروں تک ان کا نیٹ ورک چلے۔ ایسا کسی ایک سیاسی جماعت کے پاس نیٹ ورک ہی نہیں ہے، کسی ایک سیاسی جماعت کے پاس یہ نیٹ ورک نہیں ہے کہ کالج اور اسکول کی بچیوں اور بچوں کو جو ہے منشیات فروخت کی جا رہی ہو۔ کسی ایک سیاسی جماعت کے پاس نیٹ ورک نہیں ہے، کسی ایک سیاسی جماعت کے پاس نیٹ ورک نہیں ہے کہ جو ہے وہ ہاکس بے سے لے کر کراچی کے کونے کونے میں پلاٹوں پہ قبضے ہو رہے ہوں۔ یہ کسی ایک سیاسی جماعت کا کام نہیں، یہ پورا نیٹ ورک ہے، اور اس نیٹ ورک میں بہت سارے گروہ جو کہ سیاسی جماعتوں کا لبادہ اوڑے ہوئے یہاں پر گھوم رہے ہیں، مختلف شخصیات کا نام لے رہے ہیں، اور بعد میں پتہ چلتا ہے کہ وہ شخصیات ہوتی ہی نہیں ہیں۔ بہرحال آخر سیاسی جماعتیں کیا اس سارے عمل سے لا تعلقی کا اعلان کریں گی؟ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ جب کراچی شہر میں یہ سارا آپریشن لانچ ہو رہا ہو تو پھر یہی سیاسی جماعتیں مخالفت کریں؟ تو شاید اسی مخالفت سے بچنے کے لیے بھی تمام سیاسی جماعتیں، خصوصاً حکمران سیاسی جماعت متحرک ہو گئی ہے، اور تمام سیاسی جماعتوں کے درمیان ایک معاہدہ ہونے جا رہا ہے، اور وہ معاہدہ یہ ہے کہ کراچی میں جو بڑا آپریشن ہونے جا رہا ہے اس آپریشن میں وہ مخالفت نہ کریں، اس میں روڑے نہ اٹکائیں، یا ان کے جو حمایتی لوگ ہیں وہ سامنے نہ آئیں۔ تو لہذا اب یہ کراچی جو معاہدہ ہونے والا ہے اس کے نکات جلد سامنے آ جائیں گے، میں آپ کو اس کے نکات بھی بیان کر دوں گا۔ اجازت لینے سے پہلے ایک چھوٹی سی بات بتا دوں، میں نے ایک بات کی تھی، وہ ایک محفل میں ایک شخصیت کو کرسی سے اٹھا دیا گیا تھا، واقعہ سچا ہے، میں نے آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن بعد میں پتا چلا کہ جس شخصیت کی طرف میرا اشارہ تھا وہ شخصیت نہیں تھی، تو لہذا آنکھیں بھی دھوکہ کھا جاتی ہیں۔ واقعہ سچا ہے، بندہ بھی ہو بہو اس کے ہی ہم شکل تھا، لیکن جب بعد میں میں نے اس کو ری چیک کیا تو پتا چلا کہ وہ شخصیت نہیں ہے جس کو بلاول بھٹو کے کرسی سے اٹھا دیا گیا تھا۔ بہرحال ہماری نہ کسی سے دوستی نہ دشمنی، ہم کسی کو بدنام بھی نہیں کرنا چاہتے اور کسی کا نام بھی یہاں سے بڑھانا نہیں چاہتے۔ اور یہ جو میں نے آج آپ کو موضوع دیا تھا، کراچی میں معاہدہ ہونے جا رہا ہے، اس کی ذرا باریک بینی کو جانچیے گا، بڑے راز افشا ہوں گے۔ جی